वह क्या जोदो करम है शहे बतहा तेरा, वह क्या जोदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। वह क्या जोदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आधा तेरे, मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आधा तेरे। ना मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा, ना मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। हज़रत मोहतरम आला हजरत ने बरेली की सरजमीन पर यह अशार ऐसे ही नहीं लिख दिए कि मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आधा तेरे, ना मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। यानी कि आला हजरत ये बताते हैं, आला हजरत ये बयान करते हैं कि जो मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा, जो मेरे नबी की शान को मिटाना चाहेगा, वो खुद ही मिट जाएगा, खुद ही फना हो जाएगा। हज़रत मोहतरम नबी के दौर का वाकया है, नबी के जमाने का वाकया है। एक वलीद नाम का शख्स रहा करता था जो नबी को नहीं मानता था, नबी को झूठा कहता था, अल्लाह को नहीं मानता था, बुतों की पूजा किया करता था, बुतों का मानने वाला था, बुतों की इबादत करने वाला था। अल्लाहु अकबर। एक दिन का वाकया कि उसके बुत में एक हरकत पैदा हो गई, उसका बुत अचानक से बोलने लगा और बोलते बोलते कहता है, ए वलीद सुन, ए वलीद सुन ले, मैं तुझे आज एक खबर देता हूँ, ए वलीद सुन ले, मेरे मतलब की खबर है। आए वलीद, ए वलीद, तू तमाम अरब वालों को ये बात बता देना कि मेरा बुत बोला है और उसने मुझे ये खबर दी है। वलीद कहता है, अच्छा बता ये कौन सी खबर है, आखिर बता ये कौन सी खबर है। तो वलीद का बुत कहता है, ए वलीद सुन ले, ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह जो है ये अल्लाह का सच्चा पैगंबर नहीं है। ए वलीद सुन ले, ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह अल्लाह का सच्चा नबी नहीं है, इनका कलाम सच्चा कलाम नहीं है। ए वलीद सुन ले, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह का कलाम सच्चा कलाम नहीं है, इनका कलमा सच्चा कलमा नहीं है, इनका दीन सच्चा दीन नहीं है। जब इतना वलीद ने सुना तो वलीद खुश हो गया, वलीद खुश हो गया कि आज मेरे बुत ने मुझे ये खबर दी है, आज मेरे बुत ने ये खबर दी है कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह झूठे हैं, उनका कलाम झूठा है, उनकी किताब झूठी है, उनका मजहब झूठा है, वो अल्लाह के पैगंबर नहीं है, वो अल्लाह के पैगंबर नहीं है। अब तो उसने ये इरादा बना लिया कि मैं तमाम अरब वालों के सामने मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को झूठा ठहरा दूंगा। वो बुत कहता है, तमाम अरब वालों को जमा कर लेना, मैं कल फिर आऊंगा और तमाम अरब वालों के सामने मैं मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह की सच्चाई बता दूंगा। अल्लाहु अकबर। वलीद कहने लगा, अच्छा ठीक है, मैं तमाम अरब वालों को इकट्ठा कर लूंगा, तमाम अरब वालों को जमा कर लूंगा। अब जब वलीद ने तमाम अरब वालों को इकट्ठा करना शुरू किया, अल्लाहु अकबर, वलीद गली गली घूमकर अरब वालों को जमा करने लगा। अरब वालों के सामने कहने लगा, ए लोगों सुनो सुनो, ए लोगों सुनो सुनो, मेरे बुत ने मुझे खबर दी है कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह का कलाम सच्चा कलाम नहीं है। ए लोगों सुनो सुनो, मेरे बुत ने मुझे खबर दी है कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह अल्लाह का पैगंबर नहीं है। ए लोगों सुनो सुनो, इनका मजहब झूठा है। को सुनो सुनो, ए लोगों सुनो सुनो, इनका कलाम झूठा है, मेरे बुत ने मुझे ये खबर दी है। अब वलीद ने पूरे अरब में ये शोर मचा दिया, अब वलीद ने पूरे अरब में ये हंगामा मचा दिया। ए लोगों सुनो सुनो, मेरा बुत कल फिर बोलेगा, और मेरा बुत कल फिर बोलेगा, आप तमाम लोग मेरे घर के सामने आ जाएं, आप तमाम लोगों के सामने मेरा बुत मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को झूठा करार देगा, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को झूठा बताएगा। ए लोगों कान खोल कर सुनो, जब उसने तमाम अरब पूरे अरब में यह ऐलान कर दिया कि लोगों सुनो, कल मेरा बुत फिर बोलेगा, तो तमाम अरब वाले उसके घर के सामने दूसरे दिन आ जाते हैं, तमाम अरब वाले उसके घर के सामने दूसरे दिन जमा हो जाते हैं। अब उसके घर के सामने एक बड़ा सा मजमा है, अब उसके घर के सामने एक बड़ी सी भीड़ है, अब उसके घर के सामने एक बड़ा सा मजमा लगा हुआ है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी वहां पर आते हैं, मेरे आका को भी बुलाया जाता है। वो सोचता है कि इनके सामने मैं इनके सामने इन्हें झूठा बताऊंगा, इनके सामने मेरा बुत इन्हें झूठा बता देगा तो इन्हें शर्मिंदगी महसूस होगी। अल्लाहु अकबर। उसने ये इरादा किया कि आज सबके सामने ये शर्मिंदा होंगे, आज सबके सामने ये झूठे साबित हो जाएंगे। अल्लाहु अकबर। अब तमाम के तमाम लोग उस बुत के बोलने का इंतजार करने लगते हैं। अब तमाम के तमाम लोग इस बात के इंतजार में हैं कि बुत बोलेगा, हमें सच्चाई बता देगा, आज हमारा खुदा बोलेगा माज़अल्लाह। वो उसे खुदा माना करते थे, वो
کہتے تھے کہ یہ ہمارا خدا ہے، اب تمام کے تمام لوگ اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ جیسے ہی ہمارا بت بولے گا ان کی سچائی سب کے سامنے آ جائے گی، ان کی سچائی سب کو پتہ ہو جائے گی، سب کو معلوم ہو جائے گی کہ یہ جھوٹے ہیں، سب کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ یہ جھوٹے ہیں، ان کا کلام جھوٹا ہے، ان کا کلمہ جھوٹا ہے، ان کی کتاب جھوٹی ہے، ان کا مذہب جھوٹا ہے، یہ جھوٹے نبی ہیں۔ اللہ اکبر، تمام کے تمام اس بات کے انتظار میں تھے کہ بت بولے گا، لیکن بت ابھی بول نہیں رہا ہے، بت خاموش کھڑا ہے۔ تمام کے تمام حیران ہیں کہ بت بولتا کیوں نہیں ہے، تمام کے تمام بت کے بولنے کا انتظار کرتے ہیں۔ تو اچانک سے بلید کے بت میں پھر حرکت پیدا ہو جاتی ہے، اس کا بت پھر سے بولنے لگتا ہے۔ اے لوگوں کان کھول کر سننا، جو کل کہا تھا وہ آج نہیں کہے گا، آج بلید کا بت کچھ اور ہی کہے گا۔ اے لوگوں کان کھول کر سننا، بلید کا بت پھر بولنے لگا اور بولتے بولتے کہتا ہے، اے اہل عرب سنو، اے عرب والوں سن لو، کان کھول کر سن لو کہ محمد بن عبداللہ اللہ کے سچا پیغمبر ہے۔ اے لوگوں سنو، محمد بن عبداللہ اللہ کا سچا نبی ہے۔ اے لوگوں سنو، محمد بن عبداللہ کا کلام سچا کلام ہے، ان کا کلمہ سچا کلمہ ہے، ان کا دین سچا دین ہے۔ اے لوگوں سنو، یہ سچے نبی ہے۔ جب اتنا سننا تھا تو تمام کے تمام عرب والے پریشان ہو گئے کہ پلیت تو کچھ اور کہہ رہا تھا، یہ تو کچھ اور کہہ رہا ہے۔ تمام کے تمام اس پریشانی کے عالم میں تھے، تمام کے تمام اس پریشانی کے عالم میں تھے۔ اب بلید بھی بہت پریشان ہے، آخر کیا معاملہ ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ کل تو یہ کچھ اور کہہ رہا تھا، آج یہ کچھ اور کہہ رہا ہے، آخر معاملہ کیا ہے، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب اتنا سنا، تمام کے تمام لوگ حیران تھے۔ میرے آقا خوش تھے، میرے آقا وہاں سے چلے جاتے ہیں، میرے آقا وہاں سے جا رہے ہیں، میرے آقا صحابہ کرام کے ساتھ وہاں سے جا رہے ہیں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راستے پہ ایک شخص کو دیکھتے ہیں، تو اس کے ہاتھ میں ایک تلوار ہے، اس کے ہاتھ میں ایک تلوار ہے اور تلوار پر کسی کا خون لگا ہوا ہے۔ اللہ اکبر، میرے آقا جانتے تھے کہ وہ کون ہے، لیکن صحابہ کرام کو بتلانا تھا کہ وہ کون ہے، اس کی تلوار پر خون کس کا لگا ہوا ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، اے شخص بتا تو صحیح تو کون ہے اور تیرے ہاتھ پر یہ تلوار کیسی ہے اور اس پر یہ کس کا خون لگا ہوا ہے۔ اللہ اکبر، جب اتنا سننا تھا تو وہ شخص ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور ہاتھ باندھ کر کہتا ہے، آقا میں آپ کا امتی ہوں، آقا میں آپ کا چاہنے والا ہوں، آقا میں آپ کا ماننے والا ہوں، آقا میں آپ سے عقیدت رکھنے والا ہوں، آقا میں آپ سے عشق کرنے والا ہوں، آقا میں آپ کا غلام ہوں۔ آقا فرماتے ہیں، اچھا ٹھیک ہے تو غلام ہے، یہ تو مان لیا تو میرا عاشق ہے، لیکن تو ہے کون؟ وہ کہتا ہے، آقا میں جنوں کا سردار ہوں، آقا میں جنات کا سردار ہوں۔ آقا فرماتے ہیں، اچھا تو جنات کا سردار ہے؟ وہ کہتا ہے، ہاں آقا میں جنات کا سردار ہوں۔ آقا فرماتے ہیں، اچھا تیرے ہاتھ پر یہ تلوار کیوں ہے، تیرے ہاتھ میں یہ تلوار کیوں ہے اور اس پر کس کا خون لگا ہوا ہے؟ تو وہ جنات کا سردار کہتا ہے، وہ جنوں کا سردار کہتا ہے، آقا میں کچھ دنوں کے لیے گھومنے چلا گیا تھا، میں کچھ دنوں کے لیے سیر و تفریح کے لیے چلا گیا تھا، جب میں لوٹ کر آیا تو میں نے دیکھا کہ میرے گھر والے پریشان ہیں، میرے گھر والے رو رہے ہیں، میرے گھر والے غمگین ہیں۔ میں نے گھر والے سے کہا، اے گھر والوں کیوں رو رہے ہو؟ تمہارے غمگین ہونے کا سبب کیا ہے؟ تمہارے پریشان ہونے کی وجہ کیا ہے؟ تو میرے گھر والے مجھے بتاتے ہیں، میرے گھر والے مجھے بتاتے ہیں، اے سردار آپ کی غیر موجودگی میں، آپ کی غیر موجودگی میں، آپ کی غیر حاضری میں شیطان بلید کے گھر گیا تھا اور اس کے بت میں گھس کر ہمارے آقا کی شان میں گستاخی کی تھی۔ اس نے میرے نبی کے ذکر کو جھوٹا قرار دیا، اس نے میرے نبی کے کلام کو جھوٹا قرار دے دیا۔ آج وہ پھر تمام عرب والوں کے سامنے میرے نبی کو جھوٹا قرار دینے جا رہا ہے، ہمارے نبی کو جھوٹا بتانے جا رہا ہے۔ جب میں نے اتنا سنا کہ شیطان مردود ہمارے نبی کو جھوٹا بتانے جا رہا ہے، ہمارے نبی کے ذکر کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو میں نے اپنی تلوار کو اٹھایا۔ تلوار کو اٹھانے کے بعد میں نے اپنی تلوار کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد اس شیطان کے پیچھے دوڑ لگا دی، اور جیسے ہی میں نے اس شیطان مردود کو پکڑا، جیسے ہی میں نے اسے گرفت میں لیا، اسے وہیں پر قتل کر دیا۔ آقا یہ تلوار پر اسی شیطان مردود کا خون لگا ہوا ہے، اور جو آج بت پر بول رہا تھا، جو آج بت میں بول رہا تھا، آقا وہ آپ کا یہی امتی تھا، آقا وہ آپ کا یہی چاہنے والا تھا، وہ آپ کا یہی عاشق تھا۔ حضرات محترم
मोहतरम, तो देखा आपने जब शैतान मरदूद ने हमारे नबी के जिक्र को मिटाना चाहा, हमारे नबी की शान को मिटाना चाहा, तो वो खुद ही मिट गया, वो खुद ही बना हो गया। ऐ लोगों कान खोल कर सुन लो, ऐ लोगों कान खोल कर सुन लो, मेरे नबी के जिक्र को मिटाना इतना आसान नहीं है। अगर कोई शख्स मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा, ऐ लोगों कान खोल कर सुन लो, अगर कोई शख्स मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा, अगर कोई गुस्ताखे नबी मेरे नबी के जिक्र को मिटाने की कोशिश करेगा, अगर मिटाने की कोशिश करेगा, तो कान खोल कर सुन ले, वो कान खोल कर सुन ले। अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तो तुझे अजानों को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तो तुझे नमाजों को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तो तुझे जमीन के जर्रे जर्रे को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तो तुझे आसमान के हर सितारे को मिटाना पड़ेगा, तुझे चांदो सूरज को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तुझे बहरों को मिटाना पड़ेगा, तुझे शम्सो कमर को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तुझे अर्श कुर्सी को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तुझे लौह तख्त को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तो तुझे जुमला इंसान को मिटाना पड़ेगा, तुझे हैवान नातिक को मिटाना पड़ेगा, तुझे हैवान नाहिक को मिटाना पड़ेगा, तुझे हैवान साहिल को मिटाना पड़ेगा। अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तो तुझे पहाड़ों की चट्टानों को मिटाना पड़ेगा, अगर तू मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा तुझे समंदर को मिटाना पड़ेगा। ऐ लोगों कान खोल कर सुन लो, जो मेरे नबी के जिक्र को मिटाना चाहेगा वो खुद ही मिट जाएगा। जब इनको मेरा इमाम बरेली की सरजमीन से पुकारता है कि मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे आजा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा।